बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब की मुझ समेत सारी परेशानियों को, मुसीबतों को, तकलीफ़ों को अपनी रहमत से दूर फरमा दें और आफ़ियत वाला हम सब के साथ मामला फरमा दें। राहत, सुकून और नेमत, आफ़ियत वाली, बरकतों वाली, नेमतों वाली, रहमतों वाली ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अता फरमा दें। आमीन या रब्बल आलमीन। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं तो मैं सबसे पहले थंबनेल के रिलेटेड बात करता चलूँ तो बहुत से ऐसे थंबनेल आपको देखने को मिलेंगे जिनमें आपको बहुत सी बातें बताई जाएंगी, जिनमें बंदा अट्रैक्ट भी होता है। लेकिन मेरे वज़ाइफ़ का और मेरे थंबनेल का बेसिक मकसद आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जोड़ना है और मैं इंशाल्लाह इस बारे में मज़ीद बात करूँगा। अमल की तरतीब की तरफ बढ़ते हैं तो सबसे पहले ये हदीस मुबारक सुन लीजिए। आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि अगर तुम भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर यूँ तवक्कल कर लो जैसे जैसे परिंदे करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें भी ऐसे ही रिज़्क़ अता फरमा दे जैसे परिंदों को बग़ैर मेहनत के अता फरमाते हैं। वो सुबह खाली पेट जाते हैं लेकिन कोई भी रात को खाली पेट वापस नहीं आता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको उसका रिज़्क़ अता फरमाते हैं। इसी तरह 12वें पारे की पहली आयत है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि कोई भी ज़मीन पर ऐसा जानदार नहीं है जिसका रिज़्क़ हमारे ज़िम्मे नहीं और हम उसका ठिकाना नहीं जानते। ऐसा नहीं है, हर जानदार को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ज़ाहिर सी बात है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी कादिर ज़ात हैं, ऐसी कादिर मुतलिक ज़ात हैं और ऐसी अज़मतों वाली और रहमतों वाली और ऐसी मोहब्बत करने वाली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए तो कोई मुश्किल काम नहीं। अल्लाह पाक तो स्याह रात में, स्याह पहाड़ पर, स्याह चलने वाली चूंटी के कदमों की वो जो लकीर है वही नहीं, बल्कि उन कदमों से पैदा होने वाली नन्ही सी जो आहट है, जो आवाज़ है, अल्लाह पाक उसको भी सुनते हैं और उसको देखते भी हैं। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा कुल्लुन फ़ी किताबिम मुबीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते मैं ठिकाना भी जानता हूँ। भाई आप चावल बना रहे हैं, थोड़े से चावल मुझे दे दें, देखें अभी दम लगाया हुआ है, मैंने आपका घर देखा हुआ है, जैसे ही तैयार होते हैं मैं आपको भिजवा देता हूँ। कितने मुतमिन हो जाते हैं, अभी चावल आने वाले, अभी चावल आने वाले हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो अता फरमाने वाले हैं। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात आली पर यकीन रखते हुए मांगे। और बहुत से वाक़यात हैं आज के दौर में भी, कितने ही लोग ऐसे हैं जिनके बारे में, जिनके वाक़यात सुनने को मिले। इसी तरह हमारा जो लाइव सेशन है उसमें बहुत से लोग अपने मसाइल कैसे हल हुए वो बताते हैं। उसमें कितने लोगों की ये कारगुजारियाँ आती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा और परेशानी ऐसी थी कि कोई रास्ता नज़र नहीं आता था और जब अमल किया, दुआ की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांग के सोए तो ख्वाब में किसी ने बताया कि जो तुझे चाहिए वो अपने मुसल्ले के नीचे से उठा ले, और जब उठाया तो पैसे थे। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें हैं। देखिए, इनका होना ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही वाक़यात पेश आएँ और ये भी ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही हमें मिले। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात पर कादिर हैं, अल्लाह बग़ैर मेहनत के भी अता फरमा सकते हैं। जो अल्लाह हवा को आम कर सकते हैं बग़ैर मेहनत के और पानी को आम कर सकते हैं, ये भी अल्लाह की नेमतें हैं, वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बग़ैर मेहनत के अता फरमा सकते हैं। बाकी दुनिया असबाब के साथ जुड़ी है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देखना चाहते हैं इन असबाब में लग कर कौन मेरी मान कर चलता है और कौन मन मर्ज़ी की गुजार के आता है। हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करना है। अब देखिए, मेरे वज़ाइफ़ तो बहुत मुख्तसर हैं, लेकिन जो मेरी इंस्ट्रक्शंस, जो हिदायत हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। जो बंदा इन हिदायत को फ़ॉलो कर लेगा वो तो सुकून, राहत, इज़्ज़त, चैन, आफ़ियत हासिल कर लेगा। उसके मसले हल हो जाएंगे, उसकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी, उसका दुनिया में वो स्टेटस हाई हो या ना हो, लेकिन जो कुछ उसके पास है वो उस पर पुरसकून हो जाएगा। उसके लिए मेरे मुस्तकिल वज़ाइफ़ जो अपलोड होते हैं, रोज़ाना अपलोड होने वाले वज़ाइफ़ को लाज़मी कीजिए और जो ज़िक्र की वीडियोस अपलोड होती हैं उनमें मेरे साथ ज़िक्र कीजिए। आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा, बरकतें और राहतें आएंगी। तो अमल की तरतीब की तरफ बढ़ते हैं। 3 अहादीस मुबारका से हर वजीफ़ा लिया जाता है और आज का अमल भी मैं उसी तरतीब से अर्ज़ करूँगा। सबसे पहले आपने नमाज की पाबंदी करनी है और गुनाहों से अपने आप को बचाने की 100% नीयत कर लें कि आज के बाद अल्लाह मैंने कोई गुनाह नहीं करना, आप मुझे गुनाहों से महफूज फरमा दीजिए। फिर जब गुनाह हो जाए तौबा कर लीजिए। अत्ताइबु मिन ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसे है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। जब आप तौबा करेंगे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। इसलिए आपने नमाज की पाबंदी करनी है, गुनाहों से अपने आप को बचाना है और कुरान पाक की तिलावत चाहे 2 रुकू ही क्यों ना हो, बेहतरीन
یہ ہے کہ 1 سپارہ روزانہ تلاوت ہو، لیکن اگر 1 سپارہ نہ ہو سکے تو آدھا سپارہ ہو جائے، 1 پاؤ ہو جائے، لیکن قرآن پاک کی تلاوت لازمی کریں۔ اور صدقہ دیں، چاہے 10 روپے ہی کیوں نہ ہو، ضرور صدقہ دیجیے، اور صدقہ بھی اپنے عزیز و اقارب سے شروع کیجیے۔ باکس بنا لیں پورے مہینے کے، 10 روپے بے شک جمع کرتے رہیے، جب بھی مہینے کا اینڈ ہو تو آپ دیکھیے اللہ رب العزت رزق ضرور بڑھائیں گے۔ آپ جب صدقہ کے لیے پیسے نکالتے جائیں گے تو آپ بڑھاتے جائیے گا، پھر جتنا آپ زیادہ حاصل کرنا چاہیں۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ذر خرچ کرنے سے رزق کم نہیں ہوتا، کہ رزق تو آسمانوں سے آتا ہے، اللہ رب العزت کے خزانوں سے آتا ہے، جو جتنا دیتا ہے اس کو اتنا دیا جاتا ہے، جو اپنے ہاتھ کھول دیتا ہے اللہ اس کے لیے خزانوں کے دروازے کھول دیتا ہے، اور جو اپنا ہاتھ تنگ کر لیتا ہے اللہ رب العزت بھی اس کے لیے ہاتھ کو روک دیتے ہیں۔ اس لیے ہم نے خرچ کرنا ہے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے، لیکن گلی میں مانگنے والے اور بازاروں میں مانگنے والے پیشہ ور، ان لوگوں کو نہیں دینا چاہیے، اور ان کی اصلاح کی نیت سے ان کو نہیں دینا چاہیے۔ ہاں اگر آپ ان کو کچھ کھلا دیں تو بے شک کھلا دیں، کھانا ان کو کھلا دیں، کوئی اور ضرورت ہے، بچوں نے کھانا کھانا ہے، کھانا ان کو کھلا دیں، یہ ضرورت آپ پوری کر سکتے ہیں، لیکن پیسے ہرگز نہ دیں، ان کو کھانا کھلائیں۔ اور کھانا بھی ایسے نہیں، بعض لوگ کے بارے میں سفر کر رہا تھا، مجھے بتایا کہ یہ جو عورت ہے یہ راشن لے کے اس دکان پہ دیتی ہے، اور دن میں کتنے ہی یہ پیکج راشن کے لا کے اس دکان والے کو آ کے بیچتی ہے، وہ کم پیسوں میں اسے خرید لیتا ہے اور اس کو پیسے مل جاتے ہیں۔ ایسا بھی نہ ہو، آپ اس وقت کا کھانا ان کو کھلائیں، اگلے وقت کے ذمہ دار اللہ رب العزت ہیں، اللہ کھلا دیں گے انشاءاللہ۔ خیر، یہ تو بات ہوگی لمبی، اب چلتے ہیں وظیفہ کی طرف۔ تو وظیفہ کیا ہے؟ وظیفہ نماز کی پابندی ہے، وظیفہ گناہوں کو چھوڑنا ہے، وظیفہ 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنا ہے۔ یہ حدیث مبارکہ کے پہلے حصے پر عمل ہو گیا، 2 رکعت نفل آپ نے حاجت کی نیت سے پڑھ لیے، اب اس کے بعد آپ نے مصلی پر بیٹھے ہوئے قبلہ رو ہو کر، وقت کی تحسیس نہیں ہے، آپ 24 گھنٹے میں جب چاہیں اللہ رب العزت سے مانگیے۔ اللہ سے مانگنے کے لیے کوئی وقت ضروری ہے؟ میسج کریں جی یہ وظیفہ کس وقت کرنا ہے اور کتنی دفعہ کرنا ہے، آپ نے تو تعداد ہی نہیں بتائی۔ بھئی اللہ کو پکارنے کے لیے آپ کیوں اپنے آپ کو مشقتوں میں ڈالتے ہیں؟ 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھیے، اس کے بعد اللہ رب العزت کے اسم مبارک یا رزاق جل جلالہ، یا اللہ جل جلالہ، یا غنی جل جلالہ، یا اللہ جل جلالہ، اللہ رب العزت کے اسم مبارک اور ذاتی نام اور صفاتی نام ان دونوں کو ملا کر آپ نے 11 دفعہ پڑھنا ہے، یا رزاق، یا غنی جل جلالہ، یا اللہ جل جلالہ۔ اکٹھے بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کی مرضی ہے، لیکن الگ الگ پڑھیں گے بہت مزہ آئے گا آپ کو۔ جیسے ابھی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا، گرینری میں کتنا مزہ آ رہا ہے، آپ اس کو دیکھ رہے ہوں اور آپ پڑھے ہوں یا رزاق یا اللہ جل جلالہ، یا غنی جل جلالہ، یا اللہ جل جلالہ، یا رزاق جل جلالہ، یا اللہ جل جلالہ، یا غنی جل جلالہ، یا اللہ جل جلالہ، یا اللہ جل جلالہ۔ اللہ رب العزت کا ذکر کیجیے۔ اس کے بعد اب اللہ رب العزت کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر کم از کم 100 مرتبہ درود پاک پڑھیے۔ سامنے درود پاک شو ہو رہے ہیں، ان میں سے کوئی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جو چاہو مانگ لو، تو مانگ لینا، اب کس بات کی دیر ہے؟ کیوں نہیں مسئلے حل ہوتے؟ یقین سے کریں گے تو انشاءاللہ مسئلے ضرور حل ہوں گے۔ اس عاجز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ عمل کی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب فرما لیجئے، میری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کیجئے اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ اور آخری گزارش، اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، اپنی تصویر نہ دیں۔ ان دونوں چیزوں سے آپ پر بلیک میجک بھی ہو سکتا ہے، آپ پر جنات مسلط بھی کیے جا سکتے ہیں، اور بہت سی عورتیں ہیں خاص طور پہ شوہر کے معاملے میں اس طرح کی بیوقوفیاں کرتے ہوئے اپنی تصویریں، حتیٰ کہ برہنہ تصویریں بھی دینا اور پھر جنات کا زنا کرنا، یہ بہت سی چیزیں ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے، لیکن یہ سب ہو رہا ہے، اس لیے کسی سے کبھی رابطہ نہ کریں۔ خاص طور پہ جو آپ کہتے ہیں آپ پر سفلی عمل ہے، آپ پر جادو نصب بندش ہے، آپ کارڈ کروائیں، ہم آپ کا مسئلہ حل کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے ہرگز رابطہ نہ کریں۔ میں تو سمجھا تھک گیا، اب نہیں سمجھ آتی تو میں کیا کروں، لیکن فقیرانہ آئے صدا کر چلے، سنو دوستو ہم دعا کر چلے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔